बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। और कल क्या होगा ये वही जानता है और उसी को पता है। प्रधान न्यूज़ के साथ प्रोग्राम ललकार में मैं हूँ आपका मेज़बान तारिक अबी भट्टी, और आज फिर लैंड माफिया ही के सिलसिले में आपसे बात करने के लिए हाजिर हूँ। रावलपिंडी इस्लामाबाद में इस वक्त जो हाउसिंग सोसाइटीज़ काम कर रही हैं, इसमें तकरीबन 95% वो हैं जो गैर कानूनी और जो महज और महज अवाम से लूट खसूट कर रही है, इनका इस्तेसाल कर रही हैं। और बदकिस्मती की बात यह है कि हमारे इदारे जानते भी हैं। हमारे इदारों को तमाम तर सोसाइटियों की अलग से ये तक सूरत हाल का पता है, लेकिन वो खामोश हैं। इससे पहले मैं आपके सामने गोरी टोन के बारे में बात कर चुका हूँ और इंशाअल्लाह ताला उसको मंतकी अंजाम तक हम ज़रूर पहुँचाएँगे, क्योंकि गोरी टोन में लूट खसूट का बाज़ार अभी फिर गर्म है और अब नए सिरे से, नए जाविये से और ट्रक की नई बत्ती के पीछे लोगों को लगाकर लूट मार का धंधा शुरू है। लेकिन आज मैं बात करना चाहता हूँ थाना चौंतरा के इलाका की, कि जो गुज़श्ता 3 साल से एक अजीब परेशान कुन सूरत हाल से वो इलाका दो चार है। और थाना चौंतरा की हदूद में जो कुछ हो रहा है वो ऐसा हो रहा है कि जिसको हम ये कह सकते हैं कि वहाँ पर एक ऐसी रियासत कायम हो रही है, ऐसी रियासत कायम की जा रही है कि वहाँ पर तमाम नो गो एरियाज बन जाएंगे। वहाँ पर दहशतगर्द आराम से दहशतगर्दी करते हैं, कब्जा माफिया आराम से चाहती है, जिसकी चाहती है जगह पे काबिज हो जाती है। कोई इदारा वहाँ काम नहीं कर सकता, तमाम इदारे बेबस हैं या बेबस कर दिए गए। ये एक ऐसा सवाल है कि जिसमें बड़ी तवील बहस हो सकती है। बहुत कुछ चीज़ें हमारे पास मौजूद हैं, को बहुत कुछ लोग भी जानते हैं। मैं ये बात करना चाहता हूँ कि इस इलाके थाना चौंतरा में 3 हाउसिंग सोसाइटीज़ ऐसी हैं कि जिन्होंने ये तमाम मामला ख़राब किए। कैपिटल स्मार्ट सिटी, ब्लूवर्ड सिटी और अब्दुल्ला सिटी। और ये तीनों हाउसिंग सोसाइटीज़ ऐसी हैं कि जिन्होंने बाकायदा अपनी मलेशिया बना रखी है, जिसमें मुस्तनद दहशतगर्द, मुस्तनद बदमाश, मफरूर, इवन के इनके पास अफगानिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले ऐसे लोग मौजूद हैं, ऐसे दहशतगर्द मौजूद हैं कि जिनका रिकॉर्ड पाकिस्तान के इदारों के पास भी नहीं है। और वहाँ पर इन्होंने अलग-अलग फोर्स बनाकर दहशतगर्दी की फ़ज़ा को कायम किया हुआ है। और ऐसा नासूर बन चुका है इस इलाके में इनकी दहशतगर्दाना कार्रवाइयों के नतीजे में माहौल, कि शरीफ आदमी तो घुसते हुए भी डरता है कि पता नहीं कब कहाँ से किधर से गोली आए और उसको चाट जाए, पता नहीं कहाँ से दहशतगर्द आए उसे मलियामेट कर जाए। शरीफ लोगों ने घरों से निकलना बंद किया हुआ है। मासूम बच्चे वो बेचारे हैरान है कि ये वहाँ पर हो क्या रहा है। अभी पिछले दिनों भी वहाँ पर राजड़ गांव में वाक़यात हुए और उसमें ब्लूवर्ड सिटी और कैपिटल स्मार्ट सिटी के मामला थे। और दरमियान में एक और शख्सियत की भी एंट्री हुई है और वो है निसार अफजल। अब निसार अफजल कौन है, इनका बायोडाटा क्या है, इनकी एंट्री का मकसद क्या था, किसके कहने पर ये सामने आए, इनके अपने मकासद क्या है, ये हम आपको इंशाल्लाह सारा अगले प्रोग्राम में डिटेल से बताएंगे कि इनकी कितनी प्रॉपर्टी है भी है या नहीं है। और इसी तरह ब्लूवर्ड सिटी है। ब्लूवर्ड सिटी के पीछे एक पंजाब हुकूमत की बड़ी अहम और बड़ी कलीदी ओहदे पर फाइज शख्सियत थी, जो इनको मुकम्मल सपोर्ट करती है और इनके तमाम मामलात में इनके लिए रास्ते तलाश करती है। इसी तरह अब्दुल्ला सिटी है। अब्दुल्ला सिटी के पीछे एक मजबूत सियासी शख्सियत जिसका ताल्लुक भी रावलपिंडी डिवीज़न से ही है और वफाक में वो एक बड़े अहम ओहदे पर मौजूद है, वो उसको सहूलत कारी मुहैया करती है। जबकि इन दोनों ने और इन दोनों शख्सियात ने इनको दोनों सोसाइटियों को
اس نہج پہ پہنچا دیا ہے کہ وہ بھی اور یہ بھی بالکل بے قابو ہوئے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ہمارے ادارے اس میں کیا کر رہے ہیں۔ اب ہمارے اداروں کا فرض ہے کہ وہ دیکھیں کہ یہ برائی کہاں سے شروع ہو رہی ہے، یہ پرنالہ کدھر سے نکلتا ہے، کدھر کو جاتا ہے، کہاں پہ گند ڈالتا ہے۔ لیکن بدقسمتی سے ہمارے ادارے سوئے رہتے ہیں۔ اب یہ نیب کو دیکھنا ہے، یہ ایف آئی اے کو دیکھنا ہے، یہ پولیس کو دیکھنا ہے کہ جناب یہ یہاں پر جو پورا ایک علاقہ نوگو ایریا بنتا جا رہا ہے، یہ پورا علاقہ جو ایک الگ ریاست بننے جا رہا ہے، یہ کیوں ہو رہا ہے؟ اور صرف یہی نہیں، یہ کھربوں روپیہ یہ جو لوگوں کا ان کے اندر جا چکا ہے، اور پھر یہ کوئی نیک نام لوگ نہیں ہیں۔ اب بلوورڈ سٹی ہے، بلوورڈ سٹی کے جناب جو مالکان ہیں، جو یہاں پر ان کے کام کرتے ہیں، ندیم اجاز ہے اور نعیم اجاز ہے، ایک جیل میں ہے، ایک باہر ہے، سعد نذیر ہے، کبھی ادھر ہے، کبھی کراچی ہے، کبھی لاہور ہے، کبھی یو کے، اور آج کل پھر میرا خیال میں یو کے گیا ہوا ہے۔ تو مطلب ان لوگوں نے یہ جو پیسہ کما رہے ہیں، اسی طرح کیپٹل سمارٹ سٹی کے مالک زاہد رفیع، اور زاہد رفیع قتل کے الزام میں ملوث ہے، جرم میں ملوث ہے، عدالت میں پیش نہیں ہو رہا، گھومتا پھرتا رہتا ہے، پتہ نہیں سر پہ سلیمانی ٹوپی ہوتی ہے، کوئی اسے دیکھ نہیں پاتا۔ ہمارے ادارے جو ہے وہ اس طرف توجہ ہی نہیں دے رہے، وہ دیکھ ہی نہیں رہے کہ کون قانون کا مجرم ہے، کون عوام کے ساتھ ظلم کر چکا ہے، ہم نے اسے پکڑنا ہے، ہمیں اسے انصاف کے قانون کے کٹہرے میں لے کے جانا ہے۔ کوئی پرواہ نہیں ہے، کسی ادارے کو کوئی پرواہ نہیں ہے۔ ہوتا کیا ہے، ابھی جیسے پچھلے دن ہوا وہاں راجڑ میں جو رولا شولا ہوا، اس میں ایف آئی آر کٹی، یہ سب کچھ ہوا، تو اس میں جناب ایک تھانے دار کو بلی چڑھا دیا گیا، ایس ایچ او کو، کہ یہ ایس ایچ او جو ہے یہ ایک گروپ کو فیور کر رہا تھا۔ پھر نام لیا گیا ایک ڈی ایس پی کا، غالباً ستار خان۔ حالانکہ مجھے پتہ ہے، آپ جانتے ہیں ستار خان ان کاموں میں، مطلب اس پہ جو الزام تراشیاں ہو رہی ہیں وہ نہیں ہے، ان کاموں میں وہ نہیں ہے۔ ان کاموں میں کون ہے یہ میں ہی نہیں، سب جانتے ہیں، سب کو پتہ ہے کہ یہ ڈانڈے کہاں سے چلتے ہیں، کہاں ملتے ہیں، کہاں سے اختیارات استعمال ہوتے ہیں اور کہاں سے ان کو فیور کی جاتی ہے۔ ابھی اسی دوران میں، اسی معاملات میں نثار افضل صاحب کی انٹرویو ہوتی ہے، وہ جناب اپنا ویلا مچا رہے ہیں، جناب ان کے میسج چاہ رہے ہیں، وائس میسج چاہ رہے ہیں، پتہ نہیں کون کون سے وہ چینل سے خبریں چل رہی ہیں، پتہ نہیں وہ چینل ہیں یا نہیں ہے، یا واللہ عالم۔ یہ تو خیر ہمارے اداروں کو دیکھنا چاہیے نا کہ اس طرح کا بوگس کام ہے یا صحیح کام ہے، کیا ہے اور کیوں ہو رہا ہے۔ لیکن بدقسمتی تو یہ ہے کہ ہمارے صحافتی برادری کے اندر بھی چند محدود لوگ ایسے ہیں جو کہ ان لوگوں کو فیور کرتے ہیں، کوئی ایک کو سپورٹ کر رہا ہے، کوئی دوسرے کو سپورٹ کر رہا ہے، اور وہ صحافی بھی صحافی نہیں ہے، وہ تو ایسے لوگ ہیں کہ جنہیں پتہ ہی نہیں کہ صحافت کے مطلب اس کے ہجے کیا ہیں، صحافت کسے کہتے ہیں، صحافت کو لکھا کیسے جاتا ہے، صحافت کا ہتھیار جو ہے، قلم جو ہے، استعمال کیسے ہوتا ہے۔ اور یہ ہماری بدقسمتی ہے، اور حقیقت ہے کہ جیسے میں دوسرے اداروں کے بارے میں کہہ رہا ہوں، ہمیں بھی اپنے اندر، ہماری برادری میں یہ جو لوگ گھسے ہوئے ہیں، ہمیں بھی اپنی منجی کے نیچے جھاڑو پھیرنی چاہیے اور ایسی غلاظت کو باہر نکالنا چاہیے۔ اب تھانہ چوکرا کے علاقے کے بارے میں، وہاں پر ہونے والے معاملات کے بارے میں سنجیدہ صحافی تقریباً 3 سال سے بول رہے ہیں، میں نے بھی اس پہ لکھا، پورا ایڈیشن شائع کیا، اس کے بعد پروگرام کیے، جبکہ اور بھی جو لوگ ہیں وہ مسلسل اداروں کو یہ بتا رہے ہیں کہ جناب یہاں پر سب کچھ اچھا نہیں ہے، یہاں پر بہت کچھ ہو رہا ہے اور وہ بہت کچھ ہوگا، لیکن ابھی تک ہمارے ادارے اس کی طرف جانے کو تیار نہیں۔ میں ایک چیز اور بھی واضح کر دوں، اور بڑے واشگاف طریقے پہ، کسی قسم کی مصلحت کے بغیر، کہ آج کا یہ پروگرام صرف وارننگ ہے اداروں کے لیے بھی اور ان سوسائٹی والوں کے لیے بھی، اس مافیا کے بارے میں، کہ جناب اپنے اپنے قبلہ کو درست کر لیں، ختم کر دیں یہ تمام معاملات، آ جائے لائن پہ، سیدھے رستے پر، وگرنہ صرف میں ہی نہیں، میرے جیسے بہت سے باضمیر صحافی وہ اب یہ تہیہ کر چکے ہیں کہ اس گند کو صاف کرنا ہے۔ اب بدقسمتی کی بات ہے، دیکھیں کہ یہ جو
राजड़ है या थाना चौंतरा है, ये थाना चौंतरा में जो वारदातें होती हैं, जो झगड़े होते हैं, जो लड़ाइयाँ होती हैं, जो दहशतगर्दी होती है, इसके पड़ोस में ही तो वज़ीर कानून है पंजाब के जो रहते हैं। और जब वहां पर फायर होता है तो उसकी गरज उनके घर तक आती होगी, लेकिन वो सुनने को तैयार नहीं है, देखने को तैयार नहीं है। इसी तरह वज़ीर दाखिला है जो वफाक के, वो रावलपिंडी से है, रावलपिंडी उनका हल्का है। वैसे तो वो कहते हैं कि जी ये सदर वाले जो है मेरे हल्के में शामिल हैं, तो वो तो इशारा किसी और तरफ करते हैं कि रावलपिंडी वाले मेरे हल्के में शामिल है, लेकिन उनको इस तरफ भी तवज्जो देनी चाहिए, उन्हें ये भी देखना चाहिए कि यहाँ पर क्या हो रहा है। आखिर उनकी जिम्मेदारियां हैं। ये जलसे जुलूसों में सीने पे हाथ मारने और बुलंद दावे करने वो एक अलग चीज़ है, लेकिन अमलन अवाम की खिदमत करना, अवाम का तहफ़्फ़ुज़ करना, अवाम के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना वो अलग चीज़ है, और इन्हें ये फ़र्ज अदा करना है। हमारी बदकिस्मती तो यही है ना कि हमारे इदारों के अंदर बहरहाल काली भेड़ें मौजूद हैं, और वो ऐसी काली भेड़ें हैं कि जिन्हें सब देखते भी हैं, जिन्हें पहचानते भी हैं, लेकिन उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो पाती। कभी उन्हें कोई पीछे से सियासी शख्सियत सहारा दे देती है, कभी उन्हें ब्यूरोक्रेसी सहारा देती है, और कभी उन्हें हुकूमतों में शामिल शख्सियात सहारा देती हैं, और वो अपने काम पे तुले रहते हैं, जुड़े रहते हैं, चलते रहते हैं। हमें अपने वतीरे ये चेंज करने होंगे, तब्दील करने होंगे। हमें एक अच्छे माशरे की तश्कील के लिए माशरे के अंदर से ये गंदगियाँ ख़त्म करनी होगी। लैंड माफिया हमारे माशरे का नासूर है, और ये नासूर आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को मज़ीद फैलाता जा रहा है, जिससे हमारा माशरा यकीनन तबाह होगा, बर्बाद होगा। हमें इस बर्बादी को रोकना है, हमें इस तबाही को रोकना है। हैरान कुन बात है कि यहाँ पर उनके जो सबऑर्डिनेट हैं, जो हरकारें हैं, और वो भी अरबपति बन चुके, और अपने आप को पता नहीं कौन सा खान या डॉन बना के फिर रहे हैं। यही हाल बिलूवर्ड सिटी वालों का है कि उनके यहाँ पर जो हरकारें हैं, उनके जो यहाँ पर जो नुमाइंदे हैं, वो भी जो कल तक वेस्पा पे फिर रहे थे, आज उनके पास भी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ आ गई हैं। भारी मुआवजा दिया जाता है, और मुआवजा क्यों ना दिया जाए जी? जाहिर है कि वो उनके 2 नंबर कामों के लिए उन्हें सपोर्ट कर रहे होते हैं, उनके काम सरअंजाम दे रहे होते हैं, बुराइयों को फ़रोग़ दे रहे होते हैं, अच्छाइयों का सर कुचल रहे होते हैं, तो मुआवजे तो उन्हें मिलते हैं, और वो मुआवजे मिलते हैं उन्हें। मैं तो बस ये चाहता हूँ, और ये मैं पहले भी मेरे ख्याल में मैंने कहा है कि हमारे इदारे इस तरफ तवज्जो दें। बिल्कुल किसी का ज़र खरीद बनने का किसी सरकारी एहलकार को कोई ज़रूरत नहीं है। वो अपने फ़राइज़ की तरफ तवज्जो दें, अपने फ़र्ज़ को निभाए, इस मुल्क को बचाए, इस माशरे को बचाए, उन मज़लूम लोगों को बचाए जो कि इसकी दहशत गर्दियों का शिकार हो रहे हैं। अभी तो मैं कुछ बता ही नहीं रहा, अभी तो मैंने कहा ना कि ये एक वार्निंग के तौर पे प्रोग्राम है, इदारों के लिए भी और इन सयाकारों के लिए भी। वगरना बताने को बहुत कुछ है, और वो बताया जा सकता है और दिखाया भी जा सकता है। तो मैं ये जो एक और बात है कि अगर कोई समझता है कि ये उसके खिलाफ इल्ज़ाम है, इसमें हकीकत कोई नहीं, तो स्क्रीन पे हमारा ईमेल एड्रेस आ रहा होगा, वो हमसे रब्ता करें। हम उनका मौक़िफ़ भी प्रधान न्यूज़ पर जैसे कि मनोवन जो वो कहेंगे वो भी चलाने को तैयार है, वो आपको दिखाने को तैयार है। अगर हम गलत हुए हम एक्सक्यूज़ भी कर लेंगे, और अगर वो गलत हुए तो ज़ाहिर है कि वो हमारे तरफ आएंगे ही नहीं। लिहाजा हम किसी के साथ ज़्यादती नहीं करना चाहते, हम किसी के दोस्त नहीं हैं, हम किसी के दुश्मन नहीं, हम सिर्फ सच्चाई की बात कर रहे हैं। सच्चाई क्या है? सहाफ़त का काम ही सच्चाई पे है कि हम माशरे का आईना होते हैं, अकास होते हैं। जो कुछ माशरे में हो रहा है वो हमने आपके सामने लेके आना है, वो बताना है, वो दिखाना है। अगर कोई अच्छा काम करता है उसे अप्रिशिएट करेंगे, अगर कोई बुरा काम करता है तो उसकी मजम्मत करेंगे। यही हमारा काम है और यही हमारा मनसब है। अब देखें गौरी टोन है, गौरी टोन के जो लोग हैं, जहाँ पे जो कुछ हो रहा है, हालांकि मैंने आपको शायद एक वीडियो में मैंने बताया भी था कि राजा अली अकबर मरहूम जो गौरी टोन के बानी हैं, उनसे मेरे बड़े अच्छे मरासम थे। उनके साहबजादे जहांगीर, राजा जहांगीर अकबर हैं,
وہ بہت عزت کرتے ہیں، میں بھی ان سے شفقت کرتا ہوں، لیکن یہ تمام چیزیں جو ہے نا یہ صحافت کے اور فرائض کے آڑے نہیں آ سکتی۔ رائے صاحب آئیں مجھے بتائیں کہ جی آپ نے بھٹ صاحب یہ غلط کہا ہے، میں اگر وہ صحیح ہوئے تو ان کو بھی پردھان نیوز میں ان کا موقف سامنے لے کے آؤں گا۔ اسی طرح جو بھی کہتا ہے کہ جی وہ صحیح ہے میں غلط کہہ رہا ہوں وہ آئے، اگر وہ صحیح ہوا ہم اپنی غلطی کو تسلیم کریں گے، لیکن یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ کوئی جرم کرتا رہے اور ہم خاموش رہے۔ کم از کم میرے ضمیر میں، میرے خمیر میں یہ بات نہیں ہے۔ کہتا ہوں سچ کہ جھوٹ کی عادت نہیں مجھے، اور یہی ہونا بھی چاہیے۔ میں جیسے کہ میں نے کہا ہے کہ ہمارے حکومت کو چاہیے، ہمارے اداروں کو چاہیے کہ یہ جو کیپٹل سمارٹ سٹی ہوئی، بلو ورڈ ہوئے یا عبداللہ سٹی یا مطلب ان کا بڑا آسان نسخہ ہے، ان کے دفاتر بند کریں، ان کے اکاؤنٹ سیل کریں، ان کی جو ہاؤسنگ سوسائٹی ہے وہ اپنے قبضے میں ادارے لیں، اور پھر انہیں اٹھا کے تفتیش کے لیے لے جائیں کہ آئیں جی بتائیں کہ آپ یہ ایلیگیشن ہے، یہ متاثرین ہیں جو رو رہے ہیں آپ کی جان کو، یہ جناب آپ نے حکومت کی سرکاری جگہوں پہ قبضہ کیا ہوا ہے، یہ لوگوں کی جگہوں پہ قبضہ کیا ہوا ہے، یہ لوگوں سے آپ نے جگہ لی ہے، اسے آپ نے قیمت نہیں دی، ان کو وہ جس پہ سودا ہوا وہ ادائیگیاں نہیں کی، کیوں نہیں کی؟ اور یہ جو آپ نے اگر آپ کی جگہ ہے 10,000 کنال ہے تو آپ نے 50,000 کنال فروخت کیسے کر دی ہے؟ کیا آسمان سے بھی جو ہے وہ بھی شامل کریں گے؟ جیسے کہتے ہیں نا کہ صبح تے راتاں کٹھیاں کرو، یہ زمین اور آسمان کو اکٹھا کر کے تو وہ پورا کر کے دیں گے۔ یہ زیادتی ہو رہی ہے، یہ ظلم ہو رہا ہے، یہ جبر ہو رہا ہے، اور یہ تو ایسے صفاق درندے ہیں، خون اشام بھیڑیے ہیں کہ جن کے اندر کوئی دل ہے ہی نہیں ہے، احساس ہے ہی نہیں ہے، ضمیر ہے ہی نہیں ہے۔ ان کو چاہیے کہ یہ اپنے آپ کو صحیح کریں، اگر نہیں تو اداروں کو چاہیے انہیں صحیح کریں۔ ایسے نہیں چلے گا، ایسے معاشرے جو ہیں وہ چل نہیں سکتے، ایسے معاشرے ترقی نہیں کر سکتے، ایسے معاشروں میں اخلاقیات پروان نہیں چڑھتی، ایسے معاشرے آئیڈیل نہیں ہوتے۔ ہمارے معاشرے کو یہ گن کی طرح کھا رہے ہیں، ان ناسوروں سے جان چھڑائیں۔ یہ پروگرام وارننگ ہے، الٹیمیٹم ہے، جو بھی سے آپ کہتے ہیں۔ آئندہ پروگرام میں بہت سی چیزیں سامنے لے کے آؤں گا۔ میں اپنے ان صحافی بھائیوں کو بھی مشکور ہوں کہ جو مسلسل ہماری طرح یہ تھانہ چوترا کے علاقے میں جو کچھ ہو رہا ہے، یہ جو ہاؤسنگ سوسائٹیوں نے وہاں پر گند مچایا ہوا ہے اس پہ بولتے ہیں اور مسلسل بولتے ہیں، میں ان کو سلیوٹ کرتا ہوں، انہیں سلام پیش کرتا ہوں، اور ان صحافیوں کی مذمت کرتا ہوں جو کہ بہت کم ہیں لیکن ہیں۔ ہمیں بھی تو اپنے منجی تھلے چاقو پھیرنا چاہیے نا، ہم بھی دیکھیں نا کہ ہمارے اندر بھی کالی بھیڑیں موجود ہیں جنہیں صحافت کے ہجے بھی معلوم نہیں ہے، وہ بھی صحافی بنے ہوئے ہیں، کبھی ایک گروپ کی سپورٹ کر رہے ہیں، کبھی دوسرے گروپ کی سپورٹ کر رہے ہیں۔ کیوں کر رہے ہیں جی؟ ان کا کیا مفاد ہے؟ یہ پتہ لگنا چاہیے، یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ کیوں ان کی فیور کرتے ہیں۔ ایسے نہیں چلے گا، کسی جگہ بھی نہیں چلے گا۔ جب ہم دوسروں کی طرف اشارہ کریں گے تو ہمیں اپنی طرف بھی دیکھنا ہے، اپنے گریبان میں بھی جانا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی بہت جلد آئندہ پروگرام میں آپ کا میزبان طارق بی بھٹی پھر حاضر ہوگا، بہت سے حقائق کے ساتھ، بہت سی سچائیوں کے ساتھ۔ اس وقت تک کر دیے اللہ حافظ۔